हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। तो एक बार फिर से मैं आपको वेलकम करती हूँ हमारे चैनल पर नई एपिसोड के साथ। तो आगे बढ़ने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेशन में अपनी राय ज़रूर दें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू सो मच। अब आगे बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। नावल नेम रमज़े इश्क, तहरीर अरफा खान। अरीश, तुम मलाइका को लेकर हनीमून पर क्यों नहीं गए? हमने बहुत इंजॉय किया। वहाँ आजकल मौसम बहुत अच्छा है, एकदम रोमांटिक। तबरेज़ ने मुस्कुराते हुए आंख मारी। नाश्ते की मेज़ पर घर के सभी अफराद जमा थे और खुशगपियों में मसरूफ़ थे। नाश्ता बहुत ही अच्छे माहौल में हो रहा था। बिजी हूँ इसलिए नहीं जा रहा, अरीश ने मुस्कुराते हुए कहा। समझ सकता हूँ, जितना खर्चा तुमने शादी पर किया है उसमें पैसे ख़त्म हो गए होंगे। बेबी को मैं यही कह रहा था कि जितना खर्चा तुम शादी पर कर रहे हो, बाद में तुम्हारे पास पैसे नहीं बचेंगे। तबरेज़ ने हंसते हुए कहा। माहम के चेहरे पर तमस्कराना मुस्कुराहट थी। मुझसे पैसे ले लो उधार समझकर, शादी के शुरू में ही तो हनीमून पर जाने का मज़ा है। तबरेज़ ने ब्रेड ऑमलेट का बाइट लेते हुए कहा। मैं इंटरनेशनल ट्रिप प्लान कर रहा हूँ तो उसके लिए कोई स्केड्यूल बनाना पड़ेगा, क्योंकि बीच में मैं कोई डिस्टर्बेंस नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ सिर्फ मैं और मिली हूँ। मिली तो मुझे कब से ही कह रही है चलते हैं, देखो कब फाइनल होता है। अरीश ने चाय का सिप लेते हुए मलाइका को मोहब्बत से देखा तो माहम जलकर रह गई। तबरेज़, जब तुम्हारे पास इतने ही पैसे थे तो बार बार कॉल करके अपने बाप को तंग क्यों कर रहे थे? ख्वामख्वाह में तुमने मुझे इतनी बातें सुनवा दी। पापा पैसे चाहिए, पापा पैसे चाहिए, जाहिदा बेगम ने तबरेज़ को डांटते हुए कहा। मियाँ, वो तो इंटरनेशनल ट्रिप प्लान कर रहा है और ले ही जाएगा। जो वो सोचता है ना वो कर ही लेता है। तुम भी कुछ सोच समझ कर लिया करो। इस शादी को ही देख लो, बगैर सोचे समझे कहाँ सर फोड़ा है। जाहिदा बेगम कहने पर आई तो पीछे कुछ न छोड़ा। मामी प्लीज़, आप मुझे क्यों घसीट रही हैं? माहम ने चिढ़ते हुए कहा। तुम प्लीज़, जब मैं अपने बेटे से बात कर रही हूँ तब तुम्हारा बोलना ज़रूरी नहीं है और मुझे बार बार अपनी बात रिपीट करना पसंद नहीं है। आइंदा मेरे सामने ध्यान रखना। जाहिदा बेगम ने माहम को ठीक ठाक झाड़ दिया। माहम ने तबरेज़ को देखा जो उसे इग्नोर किए खामोशी से नाश्ता करता रहा। तबरेज़ ने उठते हुए माहम की कमर पर हाथ फेरकर गुदगुदी की और गाल पर बोसा देता पीछे हो गया। माहम खिलखिलाकर हंसने लगी। मलाइका, जो काफ़ी दिनों से ये समझने की कोशिश कर रही थी कि वो ऐसा क्या करता है जो माहम खिलखिला उठती है, वो नाश्ता करती ये ताक लगाए बैठी थी कि उन्हें रंगे हाथों पकड़ेगी। वो उन्हें ही देख रही थी। जो काफ़ी दिनों से ये समझने की कोशिश कर रही थी कि वो ऐसा क्या करता है, वो उन्हें ही देख रही थी। तबरेज़ की इस हद तक बेबाकी पर उसे ठीक ठाक इच्छू लग गया। वो खिफ़्फ़त से लाल होती खांसने लगी। अरीश ने उसकी कमर से हिलाते हुए उसकी तरफ पानी बढ़ाया। अरीश से अपनी हंसी कंट्रोल करना मुश्किल हो गया। डोंट टेल मी मलाइका कि तुम्हें आज पता चल रहा है। तुम मुझसे पूछ लेती ऐसे बिहेव क्यों कर रही हो? मैं तुम्हें अमलन सिखा देता या अगर खुद ही देखना था तो बाइट तो छोड़ देती। अरीश ने शरारत से उसकी कमर पर हाथ फेरा। मलाइका का चेहरा सुर्ख हो चुका था, आंखों में पानी जमा होने लगा। क्या अरीश, तुमने अपनी बीवी की ज़रा सी ट्रेनिंग नहीं की? अमजद साहब ने नाश्ता करते हुए छेड़ा। सबके चेहरों पर दबी दबी हंसी मौजूद थी। अरीश खजल सा मुस्कुरा दिया। मलाइका, नीमन हुसन, देख कर खाया कर। खाना कहीं नहीं जा रहा, भूखों की तरह बस ठूंसती रहती है। शफकत बेगम ने मलाइका का ध्यान माहम की खुशहाल जिंदगी से हटाने को ख्वामख्वाह झाड़ दिया। मलाइका नजरें उठाने के काबिल नहीं थी। नाश्ता करो मलाइका, अब कुछ नहीं होगा, तबरेज़ जा चुका है, अरीश ने शरारत से कहा। अरीश गाड़ी में बैठने लगा तो मलाइका को आता देखकर और माहम को अपने टेरेस में खड़ा देखकर मलाइका को अपनी तरफ खींचा तो वो उसकी तरफ खींची चली गई। वो मलाइका की तरफ झुका। वो पहले माहम को जलाने के लिए मलाइका की तरफ झुका था, मगर अब मलाइका के जहर में जकड़ने लगा। उसे अपने और मलाइका के सिवा कुछ याद ना रहा। उसने मदहोश होते मलाइका की ठोड़ी पर नरमी से अपने लब रखे बेखुद होने लगा था। मलाइका इस तरह के किसी भी अमल के लिए तैयार नहीं थी, इसीलिए वो पजल होती कसमसाई तो अरीश होश की दुनिया में आया। मलाइका का चेहरा गुलाबियाँ छलका रहा था। अरीश दिलचस्पी से उसके गुलाब हुए चेहरे को देख रहा था। आई नो, तुम माही नहीं हो, अरीश ने हंसते हुए उसे अपने साथ लगाया। उसे मलाइका का ये रूप बहुत खूबसूरत लग रहा था। चलो, आज तो समझ आ गया ना प्रैक्टिकली भी, अब मैं चलता हूँ। अरीश शरारत से हंसते हुए पीछे हुआ। मलाइका अंदर की जानिब बढ़ गई। मिली, मेरा मोबाइल तो दे जाओ, अरीश ने हंसते हुए कहा। मलाइका ने घूरते हुए मोबाइल उसे पकड़ाया और अंदर दौड़ लगा गई। मलाइका, मलाइका, अरीश ने लेटे हुए ही आवाज़ लगाई। वो गहरी नींद में गर्क थे जब शफकत बेगम की पुकार उनकी नींद में खलल का बायस बनी। हम
मलाइका खुमार आलूद आवाज़ में बोली, उठो यार, जाओ जाकर सुनो उनकी। वो झुंझला कर बोला। मलाइका के वजूद में कोई हलचल पैदा न हुई। मलाइका उठो, अरीश ने चिढ़कर आवाज़ दी। क्या है अरीश, सो जाओ। मलाइका की नींद में डूबी आवाज़ आई। इनको चुप करवाओगी तो सोऊंगा। किनको? मलाइका ने नींद में चिढ़ते हुए कहा। ये शफकत बेगम उर्फ धुतकार बेगम, फिटकार बेगम। जाओ यार, उनको रात को भी चैन नहीं है, चार्ज हुए बैठी है। अरीश भी खासा चिढ़ चुका था। तो आपको आज की एपिसोड कैसी लग रही है? उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आ रही होगी। और कौन सा सीन है जो अभी तक का आपका फेवरेट रहा है, जो आपको अच्छा लगा है, मुझे अभी कमेंट में ज़रूर बताएं। उसके अलावा अपनी राय भी ज़रूर दें कि आपको कैसे नावल पसंद है, और हमारे चैनल पे कौन सा ऐसा नावल है जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया है, उसका नाम मेंशन करें। ये 30 सेकंड की जो वीडियो है इसको आप ज़रूर देखा करें, क्योंकि इसमें हमारे लिए ये फ़ायदा है कि आप लोग एंगेज होते हो और हमारी बात भी सुन लेते हो, और उसके अलावा ये कि हमें पता चलता रहेगा कि जनाब आप कितने एक्टिव हो। अरीश मैनेज कर लो ना, मुझे कल कॉलेज जाना है और मुझे रेस्टोरेंट जाकर उन्हें चुप करवाओ। अरीश आवाज़ दूर से आ रही है, पता भी नहीं चल रहा। जब मैं नीचे होती थी तो मेरे सर पर होती थी ये, यहाँ तो ज़्यादा सुकून है। वो नींद में ही उठकर बैठी कहने लगी। पर मुझे पता चल रहा है मुसीबत में पड़ गया हूँ। मेरी नींद पूरी नहीं होगी तो खाक काम होगा, तबीयत अलग ख़राब होगी, सब परेशान होंगे। मेरे पूछने वाले और चाहने वाले बहुत हैं। ये अगर इसी तरह बोलती रहेंगी तो मुझे नींद नहीं आएगी, अरीश ने चिढ़कर कहा। मलाइका की नींद भग से उड़ी। उसके दिल में कुछ चुभा। वो उठी और स्लीपर्स पहनने लगी। जा रही हूँ ताकि तुम और तुम्हारे पूछने वाले परेशान ना हो। मलाइका दरवाजे की तरफ बढ़ी। जा रही हूँ, सो जाओ, अब तुम्हें डिस्टर्बेंस नहीं होगी। दरवाजे से निकलते हुए एक बार फिर उसने बावर करवाया। उसके जाने के बाद अब अरीश उसका इंतज़ार कर रहा था कि आखिर पता तो लगे रात के इस पहर शफकत बेगम को क्या काम याद आ गया था। अब आवाज़ें आना भी बंद हो चुकी थी, मगर मलाइका न लौटी। मलाइका ने आना था ना वो आई। रात आहिस्ता आहिस्ता गुजर रही थी और फिर दिन में बदल गई। अरीश घड़ी की टिक टिक जागती आंखों से देख रहा था। अरीश का दिल अब ख़राब होने लगा। उसने कॉलेज जाना था, क्या ज़रूरत थी उसे भेजने की? वही मैनेज कर लेता। वो पहले ही कह रही थी, यकीनन उसे पता था कि शफकत बेगम उसे अब सोने नहीं देंगी। मलाइका शफकत बेगम के कमरे में जूं ही आई, उन्होंने ज़ोर से छड़ी मारी। मनहूस, टांगे दबा। शफकत बेगम आंखें बंद किए लेट गईं। मलाइका उनकी टांगे दबाने लगी। जैसे ही वो नींद में जाने लगती, शफकत बेगम उसे छड़ी मार देती। टाइम गुजरता गया और फजर की अजानें होने लगी। जुल्फ़िकार साहब फजर की नमाज की अदायगी के बाद जब घर आए तो उन्हें लाउंज से गुजरते हुए शफकत बेगम के बेड के पास मलाइका के बैठे होने का गुमान हुआ तो वो वहीं चले आए। वो तासुब से देखकर रह गए। मलाइका ज़मीन पर बैठी, बेड पर सर टिकाए, शफकत बेगम की टांगों पर हाथ रखे, गालिबन नहीं यकीनन सो चुकी थी। शफकत बेगम ने एक बार फिर उसके पेट पर छड़ी मारी। मनहूस, टांगे दबा। मलाइका हड़बड़ाकर सीधी हुई और टांगे दबाने लगी। कुछ ही लम्हों में मलाइका फिर ऊँगने लगी। उसका हाथ शफकत बेगम की टांगों पर ही रुक गया। मनहूस, उठ कर शफकत बेगम जो एक बार फिर उसके पेट पर छड़ी मारने लगी थी, जुल्फ़िकार साहब ने तेज़ी से आगे बढ़कर छड़ी पकड़ ली। नहीं अम्मा, बच्ची सो रही है, जुल्फ़िकार साहब ने संजीदगी से रोका। मलाइका बेटा। जुल्फ़िकार साहब ने मलाइका के सर पर हाथ रखा तो वो हड़बड़ाकर सीधी हुई। जी बड़े पापा, आप? वो खड़ी हुई। यहाँ क्या कर रही हो, कब आई हो? वो पूछने लगे। रात को दादो बुला रही थी, अरीश डिस्टर्ब हो रहा था इसलिए आ गई, मलाइका ने आहिस्तगी से बताया। जुल्फ़िकार साहब ने साथ चलने का इशारा किया। जाओ आराम करो, कॉलेज भी जाना होता है, ऐसे कैसे चलेगा? अब तुम्हें अरीश नीचे भेजे तो तुम नीचे नहीं आओगी, मेरे पास आओगी, ठीक है? जुल्फ़िकार साहब ने समझाया। जाओ आराम करो, जुल्फ़िकार साहब ने सर पर हाथ रखते हुए कहा। मलाइका कमरे में आ गई। कमरे में आते ही एसी की ठंडक ने उसका इस्तकबाल किया। वो सोफे पर लेट गई और लम्हों में नींद की वादियों में चली गई। अरीश नमाज पढ़ने के बाद बेचैनी से उसका मुंतज़िर था। जब उसे मलाइका कमरे में आती दिखाई दी, उसकी तरफ देखे बगैर वो सोफे पर लेटते ही सो गई। शायद वो नींद में थी, तभी उसने गौर नहीं किया था। अरीश ने आगे बढ़कर उस पर कंफर्टर ठीक से दिया, नरमी से उसका सर उठाया और उसके सर के नीचे तकिया रखा। मलाइका के वजूद में कोई हरकत पैदा न हुई। वो जाकर बेड पर लेट गया और ख़ुद को नींद के हवाले कर दिया। मलाइका काफ़ी देर से अरीश को कॉल्स कर रही थी, लेकिन जवाब नदारद था। अरीश उसे अब तक लेने नहीं आया था। बड़े पापा ने कहा था कि आज अरीश लेने आएगा, लेकिन अरीश के आने के अब तक आसार नज़र नहीं आ रहे थे। मलाइका ने तंग आकर अरीश को कॉल मिलाई। हेलो, अरीश की आवाज़ स्पीकर से उभरी। अरीश मुझे लेने नहीं आया और मेरी कॉल भी नहीं उठा रहा, मलाइका ने भीगी आवाज़ में कहा। ओके, मैं आ रहा हूँ। अरीश ने फ़ौरन कॉल काट दी और जुल्फ़िकार साहब को कॉल मिलाने लगा। पापा, अरीश अब तक मलाइका को लेने नहीं गया, कॉल के मिलते ही अरीश ने बताया।
थैंक यू अरीस, मैं जाता हूँ, तुम बेफिक्र हो जाओ, जुल्फ़िकार साहब ने मुस्कुराते हुए कहा। ओके पापा। कॉल मुनक़ता होते ही जुल्फ़िकार साहब अपनी मीटिंग वहीं बर्खास्त करते उठे। उन्होंने अरीस को पहले ही कह दिया था कि अब कभी मलाइका की कॉल आए तो वो उन्हें कॉल करके बताएगा, क्योंकि वो अरीश को जानते थे कि उन्होंने जो जिम्मेदारी अरीश को दी है वो अरीश इतनी जल्दी एक्सेप्ट नहीं करेगा, और वो अरीस के जज्बात को भी मजरूह नहीं करना चाहते थे। एक गलती वो पहले ही कर चुके थे, बेशक अनजाने में ही सही, लेकिन उनसे ज्यादती हुई थी। अब वो दोबारा कोई ज्यादती नहीं करना चाहते थे, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि उनका इतना काबिल बेटा तबाही के रास्ते पर चले। वो अरीस की दायमी खुशियों के लिए दिल से दुआ गो थे। इन्हीं सोचों में उन्होंने मलाइका के कॉलेज के गेट के सामने गाड़ी रोकी। उन्हें सामने ही मलाइका खड़ी नजर आ गई। कॉलेज तकरीबन खाली हो चुका था। बड़े पापा, आप क्यों आए? आपने ख्वामखा ज़हमत की, मैंने अरीस को कॉल की थी। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बैठती पूछने लगी। अरीश क्यों नहीं आया? जुल्फ़िकार साहब ने खोजते हुए पूछा। मैंने उसे कॉल की थी, लेकिन शायद वो बिजी था, कोई मीटिंग होगी, इसलिए कॉल पिक नहीं की। कॉलेज भी तकरीबन खाली हो चुका था तो मुझे डर लग रहा था, मैंने इसलिए अरीस को कॉल की थी, उसने वजाहत पेश की। मुझे अरीश पहले बता देता कि वो मसरूफ़ है तो मैं इकरा लोगों के साथ ही चली जाती। मलाइका एहसास शर्मिंदगी से ख्वामखा ही वजाहतें दे रही थी। गाड़ी सड़क पर दौड़ दौड़ रही थी। कोई बात नहीं बेटा, मैं घर ही जा रहा था तो सोचा अपनी बेटी को भी पिक कर लूँ, जुल्फ़िकार साहब ने मोहब्बत से मुस्कुराते हुए कहा। मोड़ काट कर जुल्फ़िकार साहब ने डैशबोर्ड से अपना मोबाइल उठाया और एक नंबर डायल किया, जो पहले ही बेल पर उठा लिया गया। कहाँ हो? होटल में, जवाब हस्बे तवक्को आया। मलाइका कहाँ है? मलाइका ने हैरानी से जुल्फ़िकार साहब को देखा, जिन्होंने उसे चुप रहने का इशारा किया था। मेरे सामने बैठी है। अरीश ने गाड़ी की चाबी उठाई और ऑफिस का दरवाज़ा खोलते हुए बाहर आया। बात करवाओ, वो बरहमी से बोले। खाना खा रही है। अरीश पार्किंग की तरफ भागा। वाह भाई, क्या बात है, मलाइका अपने ज़ाती रेस्टोरेंट से खाना खा रही है, क्या खिला रहे हो? अच्छा चलो, जब तक वो खाना खाती है तुम बात करो, फिर जब वो खाना खा ले तो मेरी उससे बात करवाना। तंज था या मजाक? अरीश को समझ न आया। किससे? अरीश हैरान हुआ। हेलो, जुल्फ़िकार साहब ने लाउड स्पीकर ऑन करके मलाइका को बोलने का इशारा किया। मलाइका के हलक से फंसी फंसी आवाज़ निकली। मलाइका, तुम वहाँ क्या कर रही हो? अरीश जो गाड़ी अनलॉक कर रहा था उसकी आवाज़ सुनकर गुस्से से दौड़ा। आराम से, जब तुम्हारे पास बैठी मलाइका का खाना ख़त्म हो जाए तो घर आ जाना। जुल्फ़िकार साहब ने कॉल काट दी। गाड़ी शफकत हाउस के पोर्च में आकर रुकी। लंच टेबल पर जुल्फ़िकार साहब, नफीसा बेगम, अरीज़ और मलाइका मौजूद थे। वो लोग खाना खा रहे थे कि अरीश आता दिखाई दिया। आ जाओ अरीश, तुम भी खाना खाओ। नफीसा बेगम ने मोहब्बत से अपने लाडले को देखा, जो वसीली निगाहों से मलाइका को कच्चा चबाने का अज़म लिए हुए देख रहा था। अरीश, हमारी मलाइका तो दाल चावल खा रही है, तुम्हारी मलाइका ने क्या खाया है? जुल्फ़िकार साहब ने मुबहम सा मुस्कुराते हुए अरीश के गुस्से भरे चेहरे को देखा। पापा, मेरी मीटिंग थी, मैं वहाँ मसरूफ़ था, अरीश ने खजालत से कहा। आप हर्ट होते और डांट देते इसलिए मैंने झूठ बोल दिया, अरीश ने वजाहत दी। मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट थी, मैं भी अभी मीटिंग से ही आया हूँ और मानता हूँ रोज़ रोज़ मीटिंग भी नहीं छोड़ी जा सकती, उसके लिए किसी गाड़ी ड्राइवर का इंतज़ाम करो, उन्होंने सर हिलाते कहा और आखिर में मशवरा दे डाला। पापा, मैं एक अनजान ड्राइवर पर मलाइका के हवाले से कैसे ट्रस्ट कर सकता हूँ? दूसरी जानिब से एतराज़ आया। गुड टू लिसन, लेकिन तुम अब भी कॉलेज के बाहर खड़े चौकीदार, वहाँ मौजूद मैकेनिक शॉप पर आते जाते और कॉलेज के बाहर आते बेतहाशा मर्दों पर भी तो भरोसा कर रहे हो, जुल्फ़िकार साहब ने संजीदगी से कहा। अरीश को दाल चावल का जायका एकदम ही कड़वा लगने लगा। मैं आइंदा ख्याल रखूँगा पापा, मैं तुमसे यही उम्मीद करता हूँ, अब खाना खाओ। मलाइका बेटा, अरीश को डाल कर दो, उन्होंने बात निपटाते हुए कहा। मलाइका ने खामोशी से कबाब उसकी प्लेट में रखे। मुझे भूख नहीं है, जितना खाना था मैंने खा लिया है, जाओ जाकर चाय बनाओ, मेरे सर में दर्द है, वो खिफगी से बोला। अरीश बेटा, वो खाना खा रही है, तुम भी पहले खाना खाओ फिर चाय पीना, नफीसा बेगम ने नरमी से टोका। मलाइका की बच्ची अरीश को कॉल नहीं कर सकती थी? अरीश ने चबा चबा कर पूछा। की थी कॉल, वो बिजी था, इसीलिए बड़े पापा आ गए, मलाइका मनमनाई। सब ड्रामे हैं तुम्हारे, बदला लूंगा अब मैं इस बात का, वो धमकिया में अंदाज में गोया हुआ। अरीश क्या करोगे? मलाइका खौफजदा नजर आ रही थी। देखती जाओ मैं तुम्हारे साथ करता क्या हूँ। अरीश, मैंने अरीश को कॉल की थी, मलाइका को नई फिक्र लग चुकी थी। अच्छा, अगर वो बिजी था तो ये तुम्हारे सामने कौन सा अरीश बैठा है? अरीश ने सवालिया अब्रू उचकाए। खुद पूछ लो, वो सर नाराजगी से बोली। तो अरीश ने सर झटका। अरीश, मलाइका ने खुद पुकारा तो अरीश ने कोहनी मारी। आराम से, मलाइका बाजू से हिलाने लगी। अरीश, तुम चाय पियोगे? हाँ बना लो, अरीश ने मुस्कुराते हुए कहा। वो अरीश के इंतकामिया चेहरे को देखकर समझ गया था कि वो मलाइका को धमकियां दे रहा है। मलाइका चाय बनाने के लिए उठकर चली गई। मलाइका,
یہ تم نے کیا کیا ہے؟ عریش نے دھاڑتے ہوئے پکارا۔ کچن کیا میں چائے ہوا؟ بناتی یہ ملائکہ تم نے عریش کیا کی کیا دھاڑ پر ہے؟ کمرے کی عریش طرف نے بھاگی۔ شرٹ کا جلا ہوا حصہ ملائکہ کو دکھایا۔ یہ کیا ہے؟ اس کا منہ کھل گیا۔ یہی تو میں تم سے پوچھ رہا ہوں، تم نے میری اتنی پیاری شرٹ جلا دی، میں تمہیں لینے نہیں گیا تو تم نے اپنے غصے کا اظہار اس طرح سے کیا ہے۔ میں نے پاپا سے سوری کیا تو تھا، میں مصروف تھا یار۔ عریش میں نے نہیں جلائی۔ تو کیا یہ میں نے جلائی ہے؟ عریش نے اب کی بار تھوڑا اور اونچا بولا۔ عریش کی دھاڑ پر ذوالفقار صاحب اور نفیسہ بیگم بھی آ گئے۔ کیا ہوا ہے، کیوں چلا رہے ہو؟ نفیسہ بیگم نے پریشانی سے پوچھا۔ دیکھیں ماما، آپ کی لاڈلی بیٹی نے میری شرٹ جلا دی، میں لینے نہیں گیا، اس نے مجھ سے اس بات کا بدلہ لیا ہے۔ وہ ماں کے سامنے شکایت کرنے لگا۔ نہیں چچی جان، میرا یقین کریں، اس نے صفائی پیش کی۔ ذوالفقار صاحب نے ہاتھ کھڑا کر کے ملائکہ کو مزید کچھ کہنے سے روکا۔ عریش ریلیکس ہو جاؤ، اور ملائکہ بیٹا، آئندہ عریش سے کسی بھی بات کا بدلہ لینا ہو تو اس سے پوچھ کر اس کی موسٹ فیوریٹ شرٹ جلانا۔ پاپا، عریش نے صدمے سے ذوالفقار صاحب کو دیکھا جو مسکراتے ہوئے کمرے سے نکل گئے۔ عریش کے بچے، ملائکہ نے صوفے پر سے کشن اٹھا کر عریش پر برسانے شروع کیے جو ہنستے ہوئے کیچ کرتا رہا۔ تم بہت بدتمیز ہو، ایک تو پہلے تم مجھے لینے نہیں آئے اور اس کے بعد مجھ پر الزام لگا رہے ہو۔ وہ غصے سے پیر پٹکتی بولی۔ یہ اس بات کا بدلہ تھا جو تم نے میری شکایت پاپا سے کی تھی، وہ ہنستے ہوئے بولا۔ صحیح کہا ہے بڑے پاپا نے، میں ابھی تمہاری شرٹ جلاتی ہوں۔ ملائکہ اس کی وارڈروب کی طرف بڑھی۔ میری بات سنو، میری پہلے ہی ایک شرٹ جل چکی ہے۔ عریش نے ہنستے ہوئے ملائکہ کا ہاتھ پکڑا۔ وہ میں نے نہیں جلائی، لیکن اب میں ضرور جلاؤں گی۔ ملائکہ اس کی شرٹ پکڑے آئرن سٹینڈ کی طرف بڑھنے لگی کہ اس کا پاؤں عریش کے جوتے میں پھنسا اور وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور سیدھا کارپیٹ پہ جا گری۔ اس کے بالکل پیچھے لپکتا عریش اس کے ساتھ ہی ملائکہ کے پاؤں سے لڑکھڑا کر اس کے اوپر آن گرا۔ ہائے، وہ بلبلا اٹھی۔ عریش نے بروقت کارپیٹ پر ہاتھ رکھ کر ملائکہ کو اپنے تلے آنے سے بچایا۔ وہ جانتا تھا کہ دھان پانسی ملائکہ ہڈی پسلی ایک کروا لے گی۔ ملائکہ خوف سے ہی بلبلا اٹھی تھی۔ تم ہائے کہ میں ہائے؟ وہ مصنوعی گھوری سے نوازتا اسے سرزنش کر رہا تھا۔ وہ دونوں ہنسنے لگے۔ یک دم ان دونوں کو اپنی اپنی پوزیشنز کا احساس ہوا۔ ان کی ہنسی کو بریک لگی۔ ملائکہ نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن اپنے اوپر عریش کے ہونے کی وجہ سے اٹھ نہ سکی۔ عریش اس کی شہد رنگ آنکھوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ اس کی بولتی نیلی آنکھیں ملائکہ کو پزل کرنے لگی۔ وہ بے خود ہوتا اس کے لبوں پر جھک گیا۔ وہ گڑبڑا گئی۔ اس نے بے اختیار اس کی شرٹ مٹھیوں میں جکڑ لی۔ وہ اس کے لبوں کی نمی پینے لگا۔ اس کے لمس پر عریش کے جلتے اعصاب پر ٹھنڈی پھوار پڑنے لگی۔ ملائکہ کی ہارٹ بیٹ فل اسپیڈ پر دوڑنے لگی۔ اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آنے کو بےتاب تھا۔ وہ اس کے لبوں پر جھکا مدہوش ہونے لگا۔ وہ اس کے قریب سے قریب تر ہوتا گیا۔ دونوں ہاتھ کارپیٹ پر جمائے وہ اس کے حصار میں قید تھا۔ کبھی کبھار حصار میں قید ہونے کے لیے جسمانی بندشیں لازمی نہیں ہوتی، بعض اوقات احساس کا ایک لمحہ ساری زندگی کے لیے محدود کر دیتا ہے۔ ملائکہ کو آکسیجن کی کمی محسوس ہونے لگی۔ عریش کے کندھوں پر موجود اس کے ہاتھوں میں مضبوطی آ گئی۔ عریش یکدم پیچھے ہوا، جیسے اسے ملائکہ کی حالت پر رحم آ گیا ہو۔ مجھے پتہ ہے تم ملائکہ ہو۔ عریش نے اس کے کان کے پاس مسکراتی آواز میں سرگوشی کی کہ اس کے لب ملائکہ کی کان کی لو کو چپکے سے چھو گئے۔ ملائکہ پر گھڑوں پانی پڑ گیا۔ وہ کھڑا ہوا اور اس کی طرف ہاتھ بڑھایا جو اس نے گھبراتے ہوئے تھام لیا۔ وہ اس کے چہرے پر بکھرتے رنگ بہت دلچسپی سے دیکھنے لگا جو بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ کان کی لوؤں تک سرخ ہو چکی تھی۔ کیا وہ بلش کر رہی تھی؟ وہ دلچسپی بھری حیرانی سے دیکھتا سوچ رہا تھا۔ عریش جہاں سے برگر لاتا ہے وہاں سے لایا کرو، وہ زیادہ مزے کا ہوتا ہے۔ عریش گھر آتے ہوئے برگر لے کر آیا تھا۔ عریش اور ذوالفقار صاحب ابھی تک گھر نہیں آئے تھے اور نفیسہ بیگم نیچے گئی ہوئی تھی۔ عریش کا ارادہ آج ملائکہ کے ساتھ گپ شپ کرنے اور چائے پینے کا تھا۔ رہنے دو ملائکہ، یہ اس سے زیادہ مزے کا ہے، عریش نے برگر پر کیچپ لگاتے ہوئے کہا۔ اور پھر وہ عریش ہے، ہم بیچارے تمہاری نظروں میں کہاں سے آئیں گے؟ وہ تو تمہیں ٹھیلے کا برگر بھی لا کر کھلائے گا تو تم اسے چوم چوم کر کھاؤ گی، عریش نے بڑھا چڑھا کر کہا۔ کوئی نہیں، میری عقل بھی ہے، وہ ماتھے پر بل ڈالے بولی۔ ہاں، جو عریش کے سامنے آ کر سو جاتی ہے، عریش نے شرارت سے کہا۔ بات سنو ملائکہ، اپنے ارد گرد بھی دھیان دیا کرو، آج کل زوہا تمہاری سوتن بننے کے چکروں میں ہے۔ برگر چباتی ملائکہ تھمی۔ ہاں، روز وہ عریش کے ریستوران پہنچ جاتی ہے، تمہیں عریش نے نہیں بتایا؟ وہ کیوں بتائے گا، اس کے تو مزے ہیں، ایک طرف ماہم دوسری طرف زوہا۔ تو پھر ملائکہ میدان جنگ تو تیار ہے، تمہاری کمی ہے، میدان میں اترو اور شروع ہو جاؤ۔ ملائکہ نے لاپرواہی سے ہاتھ جھلایا۔ جس کو لینا ہے لے لے۔
ऐसे कैसे ले ले, ये कोई मिठाई थोड़ी है, अरीश है। एवरीथिंग इज़ फेयर इन लव एंड वार, अरीश ने कहा। लव नहीं है तो वार कैसे, तो फिर इस वार का भी कोई फ़ायदा नहीं। मलाइका बज़ाहिर लापरवाही से बोली। ऐसे कैसे फ़ायदा नहीं मलाइका, गौर करो, लव तो है, अब से नहीं बहुत पहले से, अरीज ने राजदाराना अंदाज में कहा। मलाइका ठटकी। हमारे लिए आपकी राय बहुत ज़रूरी है, इसीलिए आप इस 30 सेकंड को स्किप किए बगैर जो भी सवाल मैं पूछा करती हूँ उसका जवाब दे दिया करें। इतना ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा और ना ही एमपीज़। और उसके अलावा आज का सवाल ये है कि आपको पिछली एपिसोड के हिसाब से इस एपिसोड में कौन सा सीन जो है ना वो अच्छा लगा है। किसका किरदार जो आपको पहले बुरा लग रहा हो और अब अच्छा लग रहा हो, कोई ऐसा किरदार जो पहले अच्छा लगा और अब बुरा लग रहा हो। अरीश को नहीं पता, उसको पता चल ही नहीं सकता, वो तो कब से माहम के चक्करों में पड़ा है। ये मामला तो उसके स्विट्ज़रलैंड जाने से पहले का है ना। मलाइका के चेहरे का रंग मुकम्मल उड़ चुका था। उसके बावजूद तुम्हें लगता है वार नहीं होनी चाहिए? इससे पहले मलाइका कुछ कहती अरीश आता दिखाई दिया। यार मलाइका उठो, चाय बनाओ, सर में बहुत दर्द है। अरीश उसके बराबर सोफे पर गिर गया। मैं नहीं बना रही, नौकर हूँ क्या तुम्हारी? मलाइका चिढ़ गई। बना दो वरना जोहा लेकर उड़ जाएगी, अरीज ने सरगोशी की। लाती हूँ, मलाइका ने मुंह बनाते हुए कहा। एक मिनट, क्या कह रहा था ये तुम्हें? अरीश ने मलाइका का हाथ पकड़कर रोका। कह रहा था मेरे भाई को चाय पिला दो, थका हुआ है, बर्गर खिलाऊंगा। उसने बात बनाई। ये तुम्हें बर्गर खिलाएगा? ये तो कभी तुम्हें अपना बुखार ना दे, बर्गर खिलाएगा, अरीश ने मजाक उड़ाया। मुझे तो देता है, मलाइका ने बुरा मानते हुए कहा। क्या बुखार? अरीश ने तस्दीक चाही। नहीं, बर्गर। वो तंग कर बोली। रहने दो मलाइका, तुम मेरे पास ही रोते हुए आती थी। अरीश ने मेरा बर्गर ले लिया। अरीश ने मलाइका की नकल उतारी। वो बहुत पुरानी बात है, बाद में ये देने लग गया था, फिर नहीं आती थी मैं तुम्हारे पास। मलाइका को बुरा लगा। मलाइका ये तुम्हें बर्गर देता था? पहले बताती यार, मिलकर खाते, अरीज ने हंसते हुए कहा। रहने दो अरीज, ये बहुत पहले ही बदल गया है। इसने क्या खिलाना था, उल्टा हिसाब लेने लगा था। मलाइका हाथ छुड़ाकर चली गई। अरीश ने मलाइका की प्लेट अपनी तरफ खिसकाई और उसका छोड़ा हुआ बर्गर उठाकर खाने लगा। कौन सा हिसाब? मलाइका के कप रखते ही अरीश ने ढटाई का मुजाहरा किया। अरीज मैं दादों से 5,000 लेती थी वैन की फ़ीस के लिए, जिनमें से 4,000 वैन वाले के थे और 1,000 रुपये मैं रख लेती थी। इस बदतमीज़ ने आते ही मेरी वैन हटवाई। यहाँ तक तो ठीक रहा, फिर इस जनाब को मोहब्बत हो गई और मैं रोड सवार हो गई। पैदल जाना पड़ता था। दादों ने दोबारा वैन लगवाने से मना कर दिया और ये रोज़ मुझ पर धुआं छोड़कर जाता था। तुम इसलिए रोती थी? अरीज हैरान हुआ। नहीं, वो तो वहाँ मिट्टी बहुत होती थी और आंखों में चली जाती थी। मैं रोती थोड़ी थी, मलाइका ने संभलते हुए कहा। अरीज ने समझते हुए सर इस बात में हिलाया। अरीश को दुख हुआ। माहम को खुश करने के लिए वो उसका बहुत दिल दुखा देता था। बर्गर तो बहुत मज़े का है, कहाँ से लाए हो अरीज? अरीश ने यकसर मौजू बदला। तुम्हारी बेगम को पसंद नहीं आया, अरीज ने एलानिया कहा। इसीलिए छोड़कर गई थी? जी नहीं, तुम्हारी चाय के लिए गई थी। कदर ही नहीं है। मलाइका ने प्लेट खींचते हुए बर्गर उठाकर खाना शुरू किया। बर्गर अब उसे भी अच्छा लग रहा था। अरीश भी उसके साथ ही शामिल था। अरीश किसी को डिस्काउंट शॉप से गिफ्ट देना कैसा है? मलाइका वार्डरोब खोले खड़ी थी। ठीक है, असल तो गिफ्ट देने वाले की वैल्यू और इमोशंस मैटर करते हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप क्या दे रहे हो और कहाँ से लिया है। अरीश जो मोबाइल में बिजी था उसकी बात पर सरसरी अंदाज में कहा। मलाइका ने उसकी तरफ एक गिफ्ट बैग बढ़ाया। अरीश जो मगन बैठा था मलाइका के हाथ में गिफ्ट देखकर पहले हैरान हुआ, फिर मुस्कुरा दिया। ओह, तो मलाइका जावेद ने मेरे लिए गिफ्ट डिस्काउंट शॉप से लिया है, अरीश ने शरारत से मुस्कुराते हुए कहा। देखो तो कैसा लगा? मलाइका ने उसका ध्यान दूसरी तरफ दिलाया। अरीश हंसते हुए खोलने लगा। गिफ्ट अनपैक होते ही एक एक करके अरीश ने बॉक्स खोले जिनमें शर्ट्स थी। अरीश की आंखों में पसंदीदगी वाज़ेह उभरी। कॉफ़ी, मैरून, नेवी ब्लू और ऐश ग्रे कलर की खूबसूरत शर्ट्स देखकर वो मलाइका की पसंद से मुतासिर हुआ। कैसी हैं? मलाइका एक्साइटेड हुई। ठीक है, अरीश ने सरसरी अंदाज अपनाया। कितने % ऑफ था और कहाँ से ली हैं? % को छोड़ो, मॉल से ली हैं मैंने, पसंद आई? मलाइका मुतमईन ना हुई तो दोबारा पूछा। किसके साथ गई थी? अरीश हैरान हुआ। इकरा के साथ, मलाइका ने खुश होते हुए बताया। उसने कहा अरीश भाई को गिफ्ट देना चाहिए। मलाइका तुम तो भाई मत कहो, अरीश ने हंसते हुए टोका। उफ, उसके भाई को? अच्छा, ये इकरा ने दिया है? अरीश ने शरारत से कहा। वो तुम्हें क्यों देगी? मलाइका ने उसके बाजू पर मारा। एक्सीलेटर में कैसे गई? अरीश को ख्याल आया तो पूछा।
वो इकरा है, बहस नहीं करती। हम लिफ्ट में गए थे, मलाइका ने मुस्कुराते हुए बताया। कितने % डिस्काउंट पर ली है ये तो बताओ, अरीश ने मैरून शर्ट को खोलते हुए पूछा। इकरा कह रही थी ये ऑफ सिर्फ लिखा ही होता है, इसमें ऑफ वाली कोई बात होती नहीं है, ये सिर्फ अपने कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए होता है। मलाइका ने उसे कायल करना चाहा। कितने % पर तुम अट्रैक्ट हुई थी यही बता दो। अरीश ने लब दांतों तले दबाए। अरीश बाज आओ, अब ऑफ का मत पूछना, मेरी पूरी सेविंग्स लग गई हैं। मलाइका ने नाराज़गी से कहा। कितनी सेविंग्स थी? वो मुस्तफसर हुआ। क्यों बताऊँ? ताकि तुम्हें पता चल जाए कितने की आई हैं। वो सर झटकते बोली। अच्छा चलो ना बताओ, कुछ सेविंग्स बची भी हैं या सारी ख़त्म हो गई? उसने पैंतरा बदला। ये भी नहीं बताऊंगी, वो कंधे उचका गई। लास्ट टाइम तक तो तुमने मुझे बताया था 8,600, नहीं 10,300 तक थी, उसके बाद भी जमा हुई है बस उतनी ही थी। वो इब्तदा को जाते पूछने लगा तो वो उसे घूरने लगी। कितने बदतमीज़ हो तुम, मुझे कहते तो मुझे भूल जाता है। उतने ही थे, अरीश ने हंसते हुए उसकी चोटी खींची। उसके नरम और मुलायम बाल हमेशा से ही उसके हाथों में नरमी छोड़ जाते थे। उसका बस चलता तो वो उन बालों में हर वक्त अपनी उंगलियां चलाता रहता। बाल उसके थे पर सरूर अरीश को मिलता था। अरीश तुम कुछ भी कर लो मैं नहीं बताऊंगी, मलाइका ने अपनी चोटी उसके हाथ से निकालते कहा। उस वक्त मैं वाकई भूल जाता था, उसने कहा। झूठे, तुम्हें एग्जैक्ट याद है, वो मुंह बसोर कर बोली तो वह हंस दिया। अरीश तुम्हें पसंद नहीं आई? कुछ देर बाद मलाइका ने खदशे के तहत पूछा। अच्छी हैं, ये मेरी वार्डरोब में रख दो। अरीश को उसकी गिफ्ट की हुई शर्ट्स बहुत पसंद आई थी और वो सोच चुका था कि वो कौन सी शर्ट कब और कहाँ पहननी है। ये ब्रांड की हैं, तुम डिस्काउंट की वजह से ऐसे कह रहे हो ना, मैंने लोकल बाजार से नहीं ली, तुम्हारे लेवल की हैं। न्यू कलेक्शन है और फिर तुम ही कह रहे थे वैल्यू इमोशंस की होती है, मैंने कितनी मोहब्बत से ली थी। मलाइका ने भी लहजे में कहा, भी बुझे लहजे में कहा। मोहब्बत से ली हैं? वो मुतजस्सिस लहजे में बोला। बात मत पकड़ो, तुम्हें कौन सा पसंद आई है? मलाइका ने नाराज़गी से उठकर पैकेट वार्डरोब में पटक दिया। मलाइका मुझे पसंद आई हैं, अरीश ने यकीन दिलाना चाहा। मलाइका ने हाथ झुलाया। अरीश को मलाइका का गिफ्ट बहुत पसंद आया था पर वो इजहार नहीं कर पा रहा था। वो मलाइका से ये सब एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। उसके लिए सबसे हैरानकुन बात तो ये थी कि वो अपनी सारी सेविंग्स अरीश पर लगा चुकी है। मलाइका आज क्या बनाया है, बहुत भूख लग रही है, अरीश ने आते ही पूछा। बिरयानी, मलाइका जो वहीं लाउंज में थी बताने लगी। जल्दी से खाना लगाओ, बहुत भूख लग रही है। अरीश कमरे की तरफ पलट गया। मलाइका, अब पता चला ये बिरयानी क्यों बन रही है। नीचे फुफ्फो शरीफ का टोकरा अपने अहलो अयाल के साथ तशरीफ़ फरमा है। अरीश जो रीलिंग से नीचे झांक रहा था, उसने शफकत बेगम के पास उनकी दोनों बेटियों के साथ उनको कान जोड़े बैठे देखा तो कह उठा। तुमने बिरयानी इसलिए बनाई है? अरीश कमरे में जाता पलटा। नहीं अरीश, मुझे तो पता भी नहीं था। मलाइका किचन में जाती रुकी। ऑर्डर तो नीचे से ही आया है ना, अरीश ने तपते हुए कहा। अरीश, रूटीन में भी इतनी ही बनती है, मलाइका ने उसे कन्विंस करना चाहा। अरीश ने सर पर हाथ मारा। तो मोहतरमा मलाइका साहिबा, वो जाती भी है, अरीश ने तपते हुए मजीद कहा। मैं बिरयानी नहीं खाऊंगा, अरीश ने ऐलान किया। लेकिन क्यों? वो नासमझी से पूछ बैठी। क्योंकि ये तुम्हें नीचे से ऑर्डर आया है, तुमने मेरे लिए नहीं बनाई। अरीश की बात सुनकर उसका दिल चाहा वो अपना या अरीश का सर फोड़ दे। अरीश, मैंने तुम्हारे लिए बनाई है सच्ची, मुझे तो पता भी नहीं था कि नीचे वो लोग आ रहे हैं। मलाइका ने उसे मनाना चाहा। तुम्हें तो वैसे भी कुछ पता नहीं होता, पहले भी हम ही तुम्हें नीचे की खबरें देते थे, अब तो फिर तुम ऊपर शिफ्ट हो गई हो। अरीश ने सख्त लहजा अपनाया। दोपहर में क्या बना था? अरीश ने सख्ती से पूछा। भिंडी, मलाइका ने सादगी से बताया। मैं वही खाऊंगा, मेरे लिए रोटी बनाओ, अरीश कहकर कमरे की तरफ बढ़ गया। अरीश, बिरयानी बनी तो है, वो मेरे लिए नहीं बनाई, जिस दिन मेरे लिए बनाओगी उस दिन खा लूँगा, अरीश ने नाराज़गी से कहा। अरीश, मैंने उसमें तुम्हारे लिए आलू और आलू बुखारे भी डाले हैं, मलाइका ने उसे बहलाना चाहा। अरीश को वो बहलाती हुई बहुत प्यारी लगी, लेकिन वो इतनी आसानी से हार नहीं मानना चाहता था। वो बिरयानी में होते ही हैं, कोई नहीं, आलू नहीं होते, आलू मैंने ख़ास तुम्हारे लिए डाले हैं। वो अरीश को खुश करने की कोशिश करने लगी। तुम रोटी बनाओ, अरीश ने अहमियत नहीं दी। मैंने आज आटा नहीं गूंदा, मलाइका ने हरी झंडी दिखाई। तो गूंद लो, इसमें इतनी देर लगती है। वो भी कहाँ हार मानने वाला था। अरीश, डिनर में टाइम थोड़ा है, आटा सेट नहीं होगा तो रोटी सही नहीं बनेगी और तुम्हें भी भूख लग रही है, मलाइका ने टाला। मलाइका, तुम जो भी कर लो मैं रोटी ही खाऊंगा और इतना टाइम है कि रोटी पक जाए। मलाइका मुंह बनाती रोटी बनाने चली गई, जबकि अरीश सर झटक कर कमरे में फ्रेश होने की गर्ज से चला आया।
ڈنر ٹیبل پر گھر کے سبھی افراد موجود بریانی سے لطف اندوز ہو رہے تھے، جبکہ عریش اور ملائکہ بھنڈی کی سبزی روٹی کے ساتھ کھا رہے تھے۔ عریش پلیز نا تھوڑی سی بریانی کھا لو، ملائکہ نے منانا چاہا۔ بالکل بھی نہیں، عریش نے رغبت سے کھانا کھاتے ہوئے کہا۔ ملائکہ بے دلی سے کھانا کھا رہی تھی۔ عریش اگر آج تم یہ بریانی کھاؤ گے تو میں تمہیں کل افغانی پلاؤ کھلاؤں گی، ملائکہ نے بہلایا۔ وہ تو تمہیں ویسے بھی بنانا چاہیے، عریش نے اثر لیے بغیر کہا۔ ملائکہ منہ بسورتی کھانا برائے نام ہی کھا رہی تھی۔ ملائکہ بیٹا کیا بات ہے، تم بریانی کیوں نہیں کھا رہی؟ نفیسہ بیگم نے ملائکہ سے محبت سے پوچھا۔ چچی جان، عریش نہیں کھا رہا اس لیے، ملائکہ نے منہ بناتے ہوئے بتایا۔ عریش کیوں نہیں کھا رہے؟ اس لیے کہ میرا آج بریانی کھانے کا دل نہیں، عریش نے نوالا بناتے ہوئے مزے سے کہا۔ تو اس کو تو کھانے دو، کھا لے، میں نے کب روکا ہے، عریش نے لاپرواہی سے کہتے کندھے اچکائے۔ عریش اس کی خاطر چکھ لو، نفیسہ بیگم نے ناراضگی سے کہا۔ پھر کبھی، عریش نے پانی کا گلاس لبوں سے لگایا۔ ملائکہ منہ بناتی اٹھ گئی۔ ذوالفقار دیکھے ملائکہ کا دل کر رہا ہے بریانی کھانے کا، کیا ہے جو یہ اس کے لیے کھا لے گا، نفیسہ بیگم نے سرگوشی کی۔ آپ فکر مت کریں نفیسہ، یہ اسے تنگ کر رہا ہے، بعد میں یہی اس کے پاس بریانی لے کر جائے گا، ذوالفقار صاحب نے دھیمی آواز میں کہا۔ ملائکہ یہ تمہارے لیے دادوں نے بھیجا ہے، نوری نے ایک بڑے سے سائز کا شاپر اس کی طرف بڑھایا۔ کیا ہے اس میں؟ عریش نے ملائکہ کے تھامنے سے پہلے ہی پوچھ لیا۔ وہ جی اس میں زوہا اور اس کی کزن کے کپڑے ہیں ملائکہ کے لیے، نوری نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا۔ ملائکہ کو نہیں چاہیے، واپس لے جاؤ، وہ جی دادو غصہ کریں گی، اگر تم یہاں سے یہ لے کر نہیں جاؤ گی تو میں تمہیں یہاں سے نیچے پھینک دوں گا، عریش نے طنزیہ مسکراتے ہوئے کہا۔ نوری اس کے تیور دیکھ کر شاپر لے کر پلٹ گئی۔ اگلی بار جب تم اس طرح سے شاپر لاؤ تو اکیلے مت آنا، اپنے شوہر کو ساتھ لے کر آنا، عریش نے انتہائی سنجیدگی سے کہا۔ کیوں جی؟ نوری نے حیرت سے پوچھا۔ کیونکہ ٹوٹی ہوئی ٹانگوں سے تم خود جا کر نہیں پاؤ گی نا، اس لیے، عریش نے اتنے عام سے لہجے میں کہا جیسے وہ کسی اور کے بارے میں کہہ رہا ہو۔ نوری کا رنگ لمحوں میں اڑا، وہ پاؤں سر پر رکھ کر بھاگی، پیچھے عریش کا ہنس ہنس کر برا حال تھا۔ دیٹس ویری گڈ عریش، مجھے تم سے یہی امید تھی، ذوالفقار صاحب نے سراہا۔ ملائکہ مسکراتے ہوئے کچن میں چلی گئی۔ ملائکہ کے لیے کپڑے آنے سے میرے بھائی کی ایگو ہرٹ ہوئی ہے یا اسے نئے سرے سے محبت ہو گئی ہے، عریش نے بھویں اچکاتے ہوئے پوچھا۔ محبت؟ وہ بھی اس بیوقوف سے، عریش نے کشن اٹھا کر دوسرے صوفے پر اچھالا۔ کیا برائی ہے عریش اس میں؟ پہلے ہوئی نہیں، اب ہوگی تو اسی سے ہوگی، عریش نے طنزاً کہا۔ سوری ٹو سے عریش، ماہم میں اتنا کچھ خاص نہیں تھا کہ تمہیں اس کے بعد ملائکہ سے محبت نہ ہو سکے، انفیکٹ ملائکہ میں وہ تمام خوبی ہیں جس کے ساتھ انسان ایک اچھی میرڈ لائف گزار سکے، عریش نے اپنی رائے دی۔ نہیں عریش، اس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو انسان اسے محبوبہ کے درجے پر بٹھا سکے، عریش نے لاپرواہی سے کہا۔ عریش وہ شوہر کا خیال رکھنے والی ہے، ماں باپ کی رسپیکٹ کرنے والی، گھر کو جوڑ کر رکھنے والی، بچوں کی اچھی تربیت کرنے والی ماں ثابت ہو سکتی ہے، شوہر کے لیے محبوب ترین بیوی بن سکتی ہے، اور ایک پرسکون زندگی تبھی ممکن ہے، عریش نے قائل کرنا چاہا۔ یہ ساری کوالٹیز ایک عمر رسیدہ عورت میں ہوتی ہیں، محبوبہ میں نہیں، میرے نزدیک محبوبہ کو صرف محبوبہ ہونا چاہیے، باقی محبوب ترین بیوی وہ خود ہی بن جاتی ہے، عریش نے قائل نہ ہوتے ہوئے کہا۔ عریش نے تعصب سے سر ہلایا۔ تمہارے ہاتھ نیو کلیکشن چلی گئی، ملائکہ جو چائے کی ٹرے لیے لاؤنج میں آئی، عریش کے شرارت بھرے لہجے میں چھپے طنز سے سلگ کر رہ گئی۔ چچی جان، یہ مجھے ہمیشہ اترن کے تانے دیتا رہتا ہے، میں کہ شوق سے پہنتی تھی، ملائکہ نے نفیسہ بیگم کے ساتھ بیٹھ کر بھیگی آواز میں کہا۔ عریش باز آؤ، تمہیں دلا کر دینا چاہیے، یہ شاپر آتے ہی کیوں ہیں، نفیسہ بیگم نے اسے ڈپٹا۔ اس سے پہلے بھی آیا ہے، عریش نے غصے سے ملائکہ کو دیکھا۔ نہیں، ابھی آیا ہے، دکھ ہو رہا ہے، عریش نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا۔ عریش کے بچے، تم نے پوچھا ہے تو بتا رہی ہوں، چچی جان دیکھے اسے، ملائکہ نے زج ہوتے ہوئے کہا۔ عریش، ذوالفقار صاحب نے اسے ٹوکا۔ عریش اور عریش ہنس پڑے، نفیسہ بیگم نے اسے پچکارتے ہوئے ساتھ لگا لیا۔ دیکھ لو، یہ صرف چچی جان کی ملائکہ ہے، محبوباؤں والی اس میں کوئی بات نہیں، عریش نے چائے کا سپ لیتے ہوئے آہستہ آواز میں کہا جو عریش بمشکل سن سکا۔ ملائکہ عریش کو ڈھونڈتی ہوئی کچن میں آئی جو مائکرو ویو کے آگے کھڑا تھا، مائکرو ویو کے برنر کے بجتے ہی بریانی کی پلیٹ باہر نکالی۔ ملائکہ کو اندیکھا کہ یہ بریانی کی مزیدار خوشبو سونگھی، واہ مزہ آ گیا، بریانی کا چمچ بھر کر کھایا۔ ملائکہ جو اس کی ہی تلاش میں کچن میں آئی تھی، اس کا بریانی کھاتا دیکھ کر اس کا پارا چڑھ گیا۔ دوسری طرف عریش جانتا تھا کہ کمرے میں اس کی غیر موجودگی 5 منٹ سے اوپر ہونے کی صورت میں وہ اس کی تلاش میں نکلتی تھی۔ اب کیوں کھا رہے ہو، یہ تمہارے لیے نہیں بنی، ملائکہ پانی کی بوتل فریج سے نکال کر پانی پینے لگی۔ میرے لیے ہی بنی ہے، دیکھو اس میں آلو ہے اور آلو بخارا ہے،
عریش نے اس کی طرف بریانی کا چمچ بڑھایا۔ ملائکہ نے خاموشی سے لے لی۔ تم کیوں کھا رہے ہو؟ تم نے 2 روٹیاں کھائی ہیں، ملائکہ نے یاد کروایا، اور تم نے بھنڈی کی پٹائی کرتے ہوئے آدھی روٹی کھائی ہے۔ عریش نے پھر سے اس کے منہ میں چمچ ڈالا، جو ملائکہ نے ناراضگی سے ایک بار پھر لے لیا۔ کیا تھا جو تم اس وقت بریانی لے لیتے؟ تم بہت بدتمیز ہو۔ کیا فرق پڑتا ہے؟ اس وقت فریش تھی اور اب باسی ہو گئی ہے، اس نے افسردگی کے ساتھ کہا۔ ابھی بھی فریش ہے اور میں اپنی ملی کے ساتھ کھانا چاہتا تھا، اس نے نرمی سے مسکرا کر کہا تو ملائکہ نے اس کی طرف چمچ بڑھایا۔ پھر کل افغانی پلاؤ بنا رہی ہو نا؟ وہ مستفسر ہوا۔ اگر تم یہ اس وقت کھاتے تو تمہیں مل جاتا، اب نہیں ملے گا، ملائکہ نے اس کے منہ میں چمچ ڈالتے ہوئے کہا۔ اس وقت کھاتا یا اس وقت کھاؤں، کھا تو رہا ہوں نا۔ عریش نے ایک اور چاولوں سے بھرا چمچ ملائکہ کی طرف بڑھایا۔ نہیں نا پلیز عریش، ملائکہ نے کہتے ہوئے چمچ منہ میں لیا۔ کچھ چاول کے دانے ملائکہ کے لبوں پر ہی رہ گئے۔ عریش اس کی جانب بڑھتا اس کے ہونٹوں پر جھکا اور چاول کے وہ دانے باری باری اپنے لبوں میں چن لیے۔ تھینک یو، عریش نے ذومعنی انداز میں کہا۔ کیا کر رہے ہو؟ ملائکہ سٹپٹا گئی اور دروازے کی طرف دیکھا۔ بریانی کھا رہا ہوں، عریش نے چمچ سے پلیٹ کی طرف اشارہ کیا۔ تو ایسے کھاؤ نا، اس طرح کیوں کر رہے ہو؟ مجھے ایسے زیادہ مزے کی لگ رہی ہے۔ عریش نے شرارت سے ایک بار پھر چمچ بھرا اور اس کی طرف بڑھایا۔ میں نے کھا لی، ملائکہ نے گڑبڑاتے ہوئے کہا۔ گڈ، میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ باقی کی میں اکیلے کھاؤں۔ عریش مزے سے کھانے لگا۔ ملائکہ کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ عریش مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ ملائکہ کو سمجھ نہ آئی کہ اس کی حالت عریش کو زیادہ لطف دے رہی تھی یا بریانی۔ عریش کا دل بھی لطیف سے احساسات سے کروٹیں لینے لگا۔ یہ احساسات اس نے ماہی کی دفعہ تو محسوس نہیں کیے تھے، تو یہ کیا تھا؟ احساس ملکیت؟ عریش کے قریب آتے ہی ملائکہ کا دل ایک الگ ہی لے پر دھڑکنے لگتا تھا۔ عریش نے ایک بار پھر اس کی طرف بھرا ہوا چمچ بڑھایا۔ سوئٹزرلینڈ میں لوگ ایسے ہی ایک دوسرے کو کھلاتے ہیں، تم بھی کھاؤ۔ وہ پھر سے گویا ہوا۔ ملائکہ کان کی لوؤں تک سرخ پڑ گئی۔ عریش دھیرے سے ہنس دیا۔ ریز، میں نے کہا ہے نا کہ مجھے وہی ماڈل چاہیے، تو کیا پرابلم ہے؟ ماہم نے ضد سے چلاتے ہوئے کہا۔ سویٹ ہارٹ، وہی ماڈل ملے گا، لیکن ابھی نہیں، جب وقت آئے گا تب دوں گا۔ تبریز نے بات کا آغاز تو محبت سے کیا، لیکن بات کے اختتام تک اس کا ضبط بھی جواب دے گیا۔ لیکن مجھے تو ابھی اسی اینیورسری پر چاہیے، ماہم نے ہنوز ناراضگی سے کہا۔ سویٹ ہارٹ، تم سمجھ نہیں رہی ہو، ہم اس طرح سے اچانک سے سیلیبریٹ نہیں کر سکتے۔ تم سمجھو جو ڈیٹ سب کو پتہ ہے اسی میں تمہیں یہی کار مل جائے گی، آئی پرومس، ٹرسٹ می یار، تبریز نے محبت سے سمجھانا چاہا۔ میں اپنی فرینڈس کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ میں نے انہیں کہا ہے کہ تم نے مجھے یہ کار گفٹ کی ہے اور وہ کہہ رہی ہیں کہ اب میں ان سے ملنے اسی کار میں آؤں۔ میں کیا کہوں گی؟ تم میری بے عزتی نہیں کروا سکتے۔ ماہم برہم نظر آ رہی تھی۔ یہ تمہیں ان سے کمٹمنٹ کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا، تبریز نے درستی سے کہا۔ میں تمہیں صرف اتنا کہہ رہا ہوں کہ تمہیں تمہاری پسند کی کار ابھی نہیں مل سکتی، تبریز نے سخت لہجے میں کہا۔ لیکن کیوں؟ ماہم زچ ہوئی۔ کیونکہ میں ابھی کیا ریزن دوں گا تمہیں یہ کار گفٹ کرنے کا، تبریز نے ڈانٹا۔ وائف کو گفٹ دینے کے لیے کسی ریزن کی ضرورت نہیں ہوتی ریز، ماہم نے چلاتے ہوئے کہا۔ لیکن میرے پاپا کو ضرورت درکار ہوتی ہے، اینڈ اٹس فائنل کہ تمہیں ابھی نہیں مل سکتی، اینڈ ناؤ نو مور آرگیومنٹس، تبریز چلایا۔ ٹھیک ہے، جب کار لے لو تو مجھے لینے آ جانا، میں اپنی ماما کی طرف جا رہی ہوں۔ ماہم اٹھ کر جانے لگی۔ سنو تو، تبریز نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ میرا ہاتھ چھوڑو، میں اب تم سے تب تک بات نہیں کروں گی جب تک تم مجھے کار لے کر نہیں دو گے، ماہم ناراضگی سے اپنا ہاتھ کھینچتے ہوئے چلائی۔ لیکن میں تو تم سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں، تبریز نے اس کے بال کان کے پیچھے کیے۔ میں تمہیں گاڑی بھی گفٹ کر دوں گا اور تم دیکھنا وہ عریش بھی دیکھتا رہ جائے گا، تبریز نے اس کے بالوں میں چہرہ چھپایا۔ پکا؟ ماہم پرجوش ہوئی۔ بالکل پکا، تبریز نے اس کی گردن پر لب رکھے۔ کب لینے چلے؟ تبریز ماہم کو لے کر بیڈ پر گر گیا۔ تمہیں اس کنڈیشن میں بھی یہ باتیں یاد آ رہی ہیں سویٹ ہارٹ؟ ایسے موقعوں پر تو لڑکیاں شرما جاتی ہیں، تبریز نے اس کے لبوں کو چھوا۔ ماہم کھلکھلا کر ہنسی۔ میں ان عام لڑکیوں کے جیسی نہیں ہوں، ماہم نے اٹھلا کر کہا۔ تو پھر انجوائے کرو، تبریز اس کے لبوں پر جھک گیا۔ ماہم نے مسکراتے ہوئے اس کے گرد بازو حمائل کر دیے۔ نفیسہ بیگم مسکراتی ہوئی کمرے کا دروازہ بند کرتے ذوالفقار صاحب کی طرف بڑھی۔ کیا بات ہے نفیسہ، آپ تو چائے لینے گئی تھی اور خالی ہاتھ مسکراتے ہوئے واپس آ رہی ہیں؟ نفیسہ بیگم ہنستے ہوئے بیڈ پر ان کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ آپ کو کیسے پتہ چل جاتا ہے؟ نفیسہ بیگم نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ بریانی کھا رہے ہیں؟ ذوالفقار صاحب نے نفیسہ بیگم کے چہرے کی چمک سے اندازہ لگایا۔ کھا نہیں رہے، ایک دوسرے کو کھلا رہے ہیں، نفیسہ بیگم نے مسکراتے ہوئے تصحیح کی۔ مجھے اندازہ تھا جس طرح وہ کھانا بے دلی سے ادھورا چھوڑ کر اٹھ گئی تھی، عریش کو پیٹ بھر کر بھی سکون نہیں ملے گا، ذوالفقار صاحب نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ میں جانتا تھا کہ وہ اس کو اپنے ہاتھوں سے ہی کھلائے گا۔ آپ نے کھلانے کا نہیں بتایا تھا، نفیسہ بیگم نے شرارت سے کہا۔ یہی تو سرپرائز تھا، ملائکہ عریش کی محبت کا جواب محبت سے ہی دیتی۔ وہ عریش سے زیادہ دیر ناراض نہیں رہ سکتی اور نہ ہی عریش کی ناراضگی سہ سکتی ہے، تو معاملہ حل ہوا۔
آپ کے لاڈلے بیٹے اور بیٹی نے کھانا کھلا دیا ایک دوسرے کو، ذوالفقار صاحب نے شرارت سے نفیسہ بیگم کو چھیڑا۔ ذوالفقار، لیکن ایسے کیسے زندگی گزرے گی؟ ہر وقت لڑتے رہتے ہیں۔ تو آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ ایک دوسرے کو منا بھی لیتے ہیں، زندگی بھی اچھی گزرے گی، تھوڑا وقت دے انہیں۔ ذوالفقار صاحب نے نفیسہ بیگم کا ہاتھ تھپکتے ہوئے کہا۔ اچانک باہر سے اٹھتے شور پر ذوالفقار صاحب اور نفیسہ بیگم چونکے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ان دونوں کی پھر سے لڑائی تو نہیں ہو گئی؟ نفیسہ بیگم پریشان ہو گئی۔ نہیں، یہ عریش اور ملائکہ کی آواز نہیں ہے، یہ شور نیچے سے آ رہا ہے، شاید تبریز اور ماہم کی پھر سے کسی بات پر لڑائی ہوئی ہو۔ پھر سے؟ نفیسہ بیگم حیران ہوئی۔ ہاں، ان کی بہت لڑائیاں ہوتی ہیں، اپنے عریش اور ملائکہ سے بھی زیادہ، ذوالفقار صاحب نے بتایا۔ ان کی کیوں ہوتی ہیں؟ ان کی تو پسند کی شادی ہے۔ نفیسہ، وہ تبریز کے پیچھے گئی ضرور تھی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ تبریز نے اسے کچھ سبز باغ دکھائے تھے جو حقیقت میں نہیں تھے۔ آپ تبریز کی عریش کے ساتھ جیلسی کو تو جانتی ہی ہیں، وہ عریش کے پاس کچھ بھی زیادہ دیر کے لیے ٹکنے نہیں دیتا، تو بس یہاں بھی یہی ہوا ہے۔ ماہم کمزور لڑکی تھی، ہمارے عریش کے لیے بہتر چوائس نہیں ہو سکتی تھی، اور اچھا ہی ہوا جو بہت پہلے پتہ چل گیا۔ ایسی لڑکیاں جو اپنی لالچ میں بہتر سے بہتر کی تلاش میں رہتی ہیں، وہ لڑکیاں کبھی بھی اپنا گھر نہیں بنا پاتی۔ ذوالفقار صاحب نے سنجیدگی سے کہا۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ، اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ نفیسہ بیگم نے دل سے دعا کی۔ آمین، ذوالفقار صاحب نے صدقے دل سے کہا۔ اب تو چائے پلا دیں، ذوالفقار صاحب نے مسکراتے ہوئے التجا کی۔ پہلے وہ دونوں کھانا کھا لیں پھر، نفیسہ بیگم نے ہنستے ہوئے کہا۔ ذوالفقار صاحب بھی ہنس پڑے۔ امجد، ماہم پھر تبریز سے لڑ رہی ہے۔ لڑنے دو، میاں بیوی کا تو کام ہی لڑنا ہوتا ہے۔ آئے دن لڑتے رہتے ہیں، حالانکہ ان کی محبت کی شادی ہے۔ آئے روز اس کی نئی ڈیمانڈ سامنے آ جاتی ہے اور تبریز بیوی کا وکیل بن کر پیسے مانگنے آ جاتا ہے۔ ماہم کو اگر اتنا پیسوں سے عشق تھا تو عریش کو کیوں چھوڑا؟ وہ تو اس پر اپنا آپ لٹانے کے لیے تیار بیٹھا تھا۔ پیسے کیا چیز ہے؟ تبریز کو نہ جانے اس میں کیا نظر آیا، زاہدہ بیگم نے تن کر کہا۔ عقل سے پیدل ہے تبریز، ہمیشہ گھاٹے کا سودا کرتا ہے، امجد صاحب بڑبڑائے۔ اب آئے گا، پیسے مانگے گا آپ سے، زاہدہ بیگم نے پیشن گوئی کی۔ میرے پاس اسے دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، آفس تو آتا نہیں ہے، دل کر جائے آفس میں جھانکنے کا تو ٹائم سے نہیں آتا، آ جائے تو کام دل لگا کر نہیں کرتا۔ پیسے کمائے تو احساس ہو کہ کس طرح سے خرچ کیا جاتا ہے، بس پانی کی طرح پیسہ بہانا آتا ہے اور کچھ نہیں آتا۔ عریش بھی تو ہے، کتنا سلجھا ہوا ہے، بیجا خرچ کرتے کبھی نہیں دیکھا۔ امجد صاحب خاص سے برہم نظر آ رہے تھے۔ عریش واش روم سے نکلا، ٹاول سے بال رگڑتا، گیلا ٹاول بیڈ پر اچھالا، خود بالوں میں زور سے انگلیاں پھیرتے ہوئے ڈریسنگ کے آگے جا کر کھڑا ہوا اور ہوٹل جانے کے لیے تیار ہونے لگا۔ ملائکہ عریش کے پھیلائے میس کو دیکھنے کے باوجود بے غصہ ہوئے بغیر مسکراتی ہوئی عریش کو دیکھ رہی تھی، کمر پر باندھے ہاتھوں میں پکڑی بوتل آگے کی۔ عریش گیلے بالوں میں برش کر رہا تھا۔ ملائکہ نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ پیچھے کیے اور اس کی گردن پر کچھ اسپرے کرتی جھک کر اسمیل کرنے لگی۔ اس نے گہری سانس اندر کھینچی، اسے مسحور کن خوشبو محسوس ہوئی۔ ملائکہ کے اس کی طرف جھکنے پر عریش بے اختیار پیچھے ہوا۔ اسے ملائکہ آج بدلی بدلی لگ رہی تھی۔ ایڈوریبل، اب اچھا لگ رہا ہے۔ ملائکہ نے چمکتی آنکھوں سے عریش کو دیکھا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ عریش نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ اسے خوشگوار حیرت ہوئی۔ ملائکہ کو اپنی غلطی کا ایک لمحے میں احساس ہوا، وہ یہ کیسے اسمیل کر رہی تھی۔ کیا ہے عریش، تمہیں گفٹ دے رہی ہوں، ملائکہ نے روحانسی ہوتے ہوئے کہا۔ اس نے سنبھلتے ہوئے بات کا رخ ہی موڑ دیا۔ ایسے؟ عریش نے ہنستے ہوئے اس کے انداز کی طرف اشارہ کیا۔ اتنا تو اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ ملائکہ خود نہیں ہو سکتی۔ ملائکہ کے لیے اس کے اشارہ کرنے پر ڈوب مرنے کا مقام تھا۔ چیپ ہو گیا نا؟ ملائکہ کو دکھ ہوا۔ نہیں، گفٹ چیپ تو نہیں ہے، عریش نے بات گھمائی، اسے ہنسی آ رہی تھی۔ میں نے اقرا کو کہا تھا اس کی اسمیل اچھی نہیں ہے، کہتی عریش بھائی پر اسپرے کر کے اسمیل کرنا اچھی لگے گی، مجھے کیا پتا تھا کہ زیادہ چیپ ہو جائے گا۔ کتنے کا لیا ہے؟ عریش نے اس کے ہاتھ سے پرفیوم لے کر اس کی گردن پر اسپرے کیا اور جھک کر اسمیل کرنے لگا۔ ملائکہ نے گڑبڑا کر پیچھے ہونا چاہا، لیکن زیادہ نہ ہو سکی کیونکہ اس کے پیچھے ڈریسنگ ٹیبل تھا جس سے ملائکہ کی کمر ٹکرائی۔ ہاں، اسپرے کر کے اس کی فریگرنس زیادہ اچھی لگ رہی ہے، عریش نے شرارت سے کہا۔ عریش کی گرم سانسیں ملائکہ کو اپنی گردن پر محسوس ہوئی تو اس کا دل زور سے دھڑکا۔ بدتمیزی بند کرو عریش، برانڈڈ ہے، تمہاری کلاس کے مطابق ہے، ملائکہ نے گڑبڑاتے ہوئے پرفیوم کی تعریف کی۔ اوہ، امپریسو، عریش ایک بار پھر ہنس دیا۔ کتنے کا لیا ہے؟ اقرا تو کہہ رہی تھی تمہیں پتا ہوگا، ملائکہ نے تب کر کہا۔ 14,000؟ عریش نے آگ لگائی۔ 16,500، ہائے مجھے چونا لگا گیا، میری سلامیاں، ملائکہ کو ڈھیروں دکھ ہوا۔ ہیلو دوستوں، تو جناب پڑھ لی آپ نے آج کی قسط۔ عرفہ نے یہ قسط بھی ہمیشہ کی طرح بہت ہی دلچسپ انداز میں لکھی اور سسپنس کو برقرار رکھا۔ آپ یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی قسط میں سب سے اچھا سین، سب سے اچھا ڈائلاگ کون سا لگا، اور آپ کے خیال میں
اب کہانی میں آگے کیا ہونے والا ہے۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اور جناب ایک چھوٹی سی ریکویسٹ جاتے جاتے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سوچے نہیں، جلدی سے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل نوٹیفیکیشن کے بٹن کو پریس کیجیے۔ اب اجازت دیجیے، جلد ملیں گے نئی قصے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔